अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अफसोसनाक खबर इस्लामाबाद में जो तरलाई में इमाम बारगाह और मस्जिद के ऊपर होने वाला खुदकुश धमाका है, उसमें कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स आ रही हैं। कितनी बड़ी तादाद में लोग शहीद हो चुके हैं और ज़ख्मी हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे, जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं। और दूसरी तरफ नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानिब से आज दो अहम तरीन मुकामात के ऊपर बड़ा ऑपरेशन किया गया है, जिसमें 24 भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों को जहन्नुम हासिल किया गया। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर, पाकिस्तान के JF-17 थंडर तैयारों की ऐसे ही दुनिया जो है वो गर्मीदा नहीं हुई। आज फिर भारतीय सरहद पर थंडर तैयारों ने तबाही मचा दी, बहुत बड़ी तादाद में हलाकतें हुई हैं। ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन, आज जो हुक्मरानों का बड़ा अफसोसनाक रवैया है उस के बारे में भी बात करेंगे कि पाकिस्तान के अंदर जो कुछ इस वक्त हो रहा है, उसके बाद मौजूदा जो हुक्मरान हैं वो क्या कर रहे हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपको बताएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस्लामाबाद के इलाके तरलाई में, ये इस्लामाबाद की हदूद में आता है, लेकिन इस्लामाबाद जो कैपिटल है उससे ज़रा थोड़ा सा बाहर ये एरिया बनता है। तरलाई में नाज़रीन, तरलाई कलां का जो इलाका है वहाँ पर मस्जिद और इमाम बारगाह खदीजतुल कुबरा, वहाँ पर होने वाले खुदकुश धमाके के बाद जो सूरत हाल है वो इस वक्त सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन शुरू कर रखा है ताकि इस तरह का कोई और जो वाक़या है वो पेश ना आए। अमूमन ये होता है कि दहशतगर्द एक धमाका करते हैं, उसके बाद लोग जमा होते हैं, उनको रेस्क्यू कर रहे होते हैं, तो इस दौरान जो है वो और भी अटैक करने की कोशिश की जाती है। तो अब सर्च ऑपरेशन भी जारी है, शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, अफसोसनाक खबर ये है कि अभी तक जो शहीद होने वालों की तादाद है वो 24 तक पहुंच चुकी है और जो ज़ख्मी हैं उनकी तादाद 101 बयान की जा रही है। ये तादाद मुमकिन तौर पे जब सारे अदादों का शुमार इकट्ठे किए जाएंगे मुख्तलिफ हॉस्पिटल से तो ये बढ़ भी सकती है। नाज़रीन, ये हमला जो है वो उस वक्त किया गया कि जब नमाजी नमाज अदा कर रहे थे, जो नमाज जुम्मा अदा कर रहे थे, इस दौरान ये अटैक हुआ। लेकिन नाज़रीन, आप देखिए कि DC इस्लामाबाद की एक अफसोसनाक ट्वीट, बड़ा दिल दुखा उसको देख कर कि मस्जिद यानी ज़ुबान के ऊपर आबले पड़ जाते हैं या इनके अंदर आप किसी भी कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते हैं या आप किसी भी फ़िरके से ताल्लुक़ रखते हैं तो कम से कम आपको इंसानियत को मद्देनज़र रखना चाहिए। जब भी आपको बात कर रहे होते हैं, एक पब्लिक ऑफिस होल्डर होते हैं और वहाँ पे आप बैठ के जब बात करते हैं तो आपको कम से कम अपनी ज़ुबान का इस्तेमाल आना चाहिए, आपको अल्फाज का चुनाव जो है वो आना चाहिए। लेकिन नाज़रीन, बड़ी सीट पे छोटे लोग भी होते हैं। अब नाज़रीन, हुआ ये कि जब इस हवाले से बताया जा रहा था तो DC इस्लामाबाद की जानिब से पता क्या कहा गया, उन्होंने कहा कि अब यहाँ पे मस्जिद में नमाज पढ़ते हुए लोग जो हैं उनको शहीद किया गया। तो शहीद का लफ्ज़ इस्तेमाल करने की बजाय DC इस्लामाबाद ने कहा कि इतने लोगों को मुर्दार हालत में लाया गया, मुर्दा हालत, ये मुर्दार थे इतने लोग जिनको यहाँ पे लाया गया। तो अफसोस होता है ऐसे लोग जब इतनी बड़ी पोस्टों के ऊपर बैठे होते हैं तो इखलाकियात तक उनको सिखाई नहीं जाती कि किस तरह से बात करनी, किस तरह से जो है वो लफ्ज़ों का चुनाव करना है। बहरहाल नाज़रीन, 24 अफराद शहीद हो चुके हैं और 101 से ज़्यादा ज़ख्मी हैं। उनको इब्तदाई तिब्बी इमदाद जो है वो दी जा रही है। कुछ ज़ख्मियों की हालत तशवीशनाक है, हॉस्पिटल्स के अंदर एमरजेंसी नाफिज की गई है और वज़ीर दाखिला की जानिब से और दीगर जो इदारों के सरबराहान हैं उन्होंने अफसोस का इजहार भी किया और साथ ही साथ अहकामात दिए हैं कि फौरी तौर पे जो ज़ख्मी हैं उनको हर मुमकिन इलाज की सहूलत मुहैया की जाए। नाज़रीन, ये ऐसे वक्त में हमला हुआ है कि जब इस्लामाबाद के अंदर जो है वो किर्गिस्तान के जो इस वक्त सरबराह हैं, वज़ीर आज़म हैं, वो भी इस दौरे पे मौजूद हैं। तो सिक्योरिटी के हवाले से नाज़रीन, जब कोई खुदकुश हमलावर अटैक करने के लिए आता है तो डेफिनेटली ये
مقامی طور پہ ان کے کوئی نہ کوئی سہولت کار موجود ہوتے ہیں جو ان کو یہ چیزیں پرووائڈ کرتے ہیں. اگر ادروائز کیپٹل کے اندر سیکیورٹی کافی زیادہ سخت ہے تو وہاں پہ اس طرح کا واقعہ جو ہے وہ پیش آ جانا یہ انتہائی افسوسناک بھی ہے اور سیکیورٹی کے اوپر بڑے بڑے سوالات بھی ہیں. اس کے بعد ناظرین ایک اور جو اہم ترین چیز ہے، اس وقت پنجاب کے اندر بسنت کا تہوار منایا جا رہا ہے. اس میں بھی افسوسناک واقعات پیش آ رہے ہیں اور کچھ نوجوانوں کی، بچوں کی گردنیں کٹی ہیں. ان کے حوالے سے آپ دیکھیں کہ جہاں پہ باقاعدہ طور پہ حکومت کی سربراہی میں یا حکومت کی سرپرستی میں اعلان کیا جائے کہ بسنت منائی جائے، جب یہ کھیل پہلے ہی بے شمار جانے لے چکا ہے تو اس کو جو ہے منایا جا رہا ہے. اور آپ اندازہ لگائیں آپ میڈیا کے حوالے سے کہ میڈیا کے اوپر بو کاٹا کے جو نعرے ہیں وہ تو چل رہے ہیں. وفاقی وزیر جو ہیں ان کے لائیو کوریج ان کی دکھائی جا رہی ہے، لیکن اسلام آباد کے اندر ترلائی میں یہ دھماکہ ہوتا ہے اور وہاں پہ زخمی جو ہے وہ چیخ رہے ہیں. لوگ اپنی مدد آپ کے تحت لوگوں کو لے کے جا رہے ہیں اور وہاں پہ لوگ جو ہے وہ جس طریقے سے مناظر ہیں وہ دیکھے نہیں جاتے. خون کے اندر لت پت ہیں لوگ وہاں پہ لیٹے ہوئے. بہت بڑی تعداد جو ہے موقع کے اوپر ہی شہید ہوئی ہے اور اتنا شدید دھماکہ تھا ناظرین، بتایا جا رہا ہے کہ اس میں جو آس پاس کے علاقے ہیں وہ لرز گئے اور اس وقت خوف پایا جاتا ہے علاقے کے اندر. تو وہاں پہ جو صورتحال ہے وہ کافی زیادہ تشویشناک تھی. لیکن پنجاب جو ہے وہاں پہ بسنت منائی جا رہی ہے اور بسنت کے اندر بھی لوگوں کے گلے کٹ رہے ہیں اور افسوسناک واقعات پیش آ رہے ہیں. آخر حکومت جو ہے اس کو اس طرح کے جو ایونٹ ہے اس کو سیلیبریٹ کرنا اور پھر اس طرح کا واقعہ پیش آ جانا، اس کے بعد بھی یہ سیلیبریشنز جو ہیں وہ نیشنل ٹی وی پہ جاری رہنا اور اس کے بعد ناظرین خبر جو ہے جو اتنی بڑی بریکنگ نیوز ہے اس کو ہٹا کے تو وہاں پہ یہ بو کاٹا چل رہا ہوتا ہے. افسوسناک رویہ اس وقت جو ہے یہ سامنے آ رہا ہے. اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں کہ اورکھزئی کے اندر اور اس کے بعد ضلع خیبر کے اندر پاکستان کی مسلح افواج کی جانب سے بڑی کارروائی کرتے ہوئے دو بڑے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں فتنہ الہندوستان کے 24 دہشت گردوں کو جہنم حاصل کیا گیا ہے. ناظرین فوج اپنے جوانوں کی بھی قربانیاں دے رہی ہے اور اس کے علاوہ وہاں پہ امن و امان کو مینٹین رکھنے کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہی ہے. لیکن دہشت گردوں کی سہولت کار جو اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، دہشت گردوں کے وہ سہولت کار جو کیپٹل کے اندر بیٹھ کر فتنہ الہندوستان کو علل اعلان سپورٹ کرتے ہیں، ان کے خلاف آخر کب حتمی کارروائی عمل میں لائی جائے گی؟ کیا اپنے بچوں کو اسی طرح سے دہشت گردوں کے آگے جو ہے وہ رکھا جائے گا کہ وہ جب چاہے اس طرح کے حملے کروا دیں اور انہی کو سپورٹ جو ہے وہ کچھ لوگ بیٹھ کے کیپٹل کے اندر کر رہے ہوتے ہیں؟ تو افسوس ہوتا ہے کہ آخر ان کے اوپر ہاتھ کب ڈالا جائے گا. اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے. پاکستان کے F-17 تھنڈر طیاروں نے آج ناظرین ایک اور تاریخ رقم کی ہے. میانمار جو کہ پاکستان کا تھنڈر طیارے کا آپریٹر ہے، آج ناظرین انہوں نے شدت پسندوں کے خلاف بھارتی سرحد کے قریب بمبارمنٹ کی ہے اور وہی دہشت گرد جو کہ جس طرح سے پاکستان کے خلاف افغانستان سے بھارت آپریٹ کرتا ہے، اسی طرح سے بھارت کے اندر میانمار میں سچویشن اس طرح کی دہشت گردانہ کارروائیوں کے لیے شدت پسندوں کو سپورٹ کیا جاتا ہے. ان کے کیمپس وہاں پہ موجود تھے بھارتی سرحد کے قریب. تو تھنڈر طیاروں نے بلاک 3 تھنڈر طیاروں نے آج وہاں پہ تباہی مچائی ہے. بہت بڑے لیول پر دہشت گرد جو ہیں وہ مارے گئے ہیں انڈین سائڈ سے جو ان کو سپورٹ کیا جاتا ہے. تو انہی کو آج وہاں پہ بھی بڑا دھچکا لگا، یعنی میانمار میں بھی تھنڈر طیاروں نے اور پاکستان کے اندر مسلح افواج نے بڑی کارروائی انجام دیتے ہوئے 24 دہشت گردوں کو جہنم حاصل کیا ہے. تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.